अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं TM न्यूज़ TV। पेश खिदमत है प्रोग्राम शब व रोज़ डॉक्टर KS बटालवी के साथ। होता है शब व रोज़ तमाशा मेरे आगे, करते हैं शब व रोज़ में शब व रोज़ की बातें। साबिक चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा, लंदन में उनकी गाड़ी पर बलवइयों का हमला। फॉरेन अफेयर की मुमताज़ ज़ोहरा बलोच का लंदन में पाकिस्तानी हाई कमीशन की गाड़ी पर हमले की तहकीकात का हुक्म। उन्होंने कहा, हम तहकीकात कर रहे हैं और मुजरिमान को पकड़कर करार वाक़ई सज़ा दी जाएगी और हमें तशवीश है कि ऐसा जो हुआ ये नहीं होना चाहिए था। उन्होंने कहा, तमाम साबका चीफ जस्टिस साहबान को दौरे के दौरान सफारत खाने की जानिब से सहूलत मुहैया की जाती है। पाकिस्तानी सफारत खाना इस हवाले से काम कर रहा है और यहाँ ये बात सोचने वाली है कि पाकिस्तानी सफारत खाने को भी इल्म ना था कि यहाँ क्या हो रहा है और क्या होने वाला है। उनकी सिक्योरिटी में कहीं ना कहीं कमज़ोरी है, उस पर गौर करना चाहिए। उन्होंने मज़ीद कहा, वज़ीर दाखिला ने तफसीली बयान दिया है, सियासत के हवाले से कोई पोजीशन नहीं। पाकिस्तान किसी दूसरे मुल्क के अंदरूनी मामलात में मुदाखल नहीं करता और ना ही करने की इजाज़त देता है। अंदरूनी मामलात में किसी की मुदाखलत पसंद नहीं करता। हम यहाँ एक अहम सवाल करते हैं, लंदन में जो कानून चल रहा है उसमें किसी गैर मुल्की का तहफ़्फ़ुज़ करना उनके कानून में शामिल नहीं। ये उनकी ज़िम्मेदारी है और उनकी ज़िम्मेदारी रहेगी कि जो फ़ॉरेन मेहमान आते हैं उनका वहाँ का कानून, उनकी पुलिस उनका तहफ़्फ़ुज़ करे। यहाँ पे ये उनकी पुलिस की भी नाअहली है, उनके इंटीरियर मिनिस्टर की भी नाअहली है कि उन्होंने क्यों नहीं इस पर गौर किया। उन्हें इल्म नहीं था कि पाकिस्तान के चीफ जस्टिस यानी साबका चीफ जस्टिस आपके यहाँ आ रहे हैं और वो यहाँ इस वक्त एक प्रोफेसर के तौर पर आ रहे हैं। उनकी कोई इज़्ज़त है, कोई मकाम है, कोई वक़ार है। इस वक़ार को मजरूह करने में लंदन पुलिस का भी हाथ है। क्यों नहीं लंदन पुलिस ने इस पर सिक्योरिटी चेक रखा? उनको चेक रखना चाहिए था, गौर करना चाहिए था। और हम अपने वज़ीर दाखिला और वज़ीर ख़ारजा से भी यही बात कहेंगे कि वो डायरेक्टली लंदन पुलिस और लंदन सिक्योरिटी को मुतनब्बे करे, उनको ये बावर कराए कि ये आप लोगों की नाअहली है। दूसरे मुल्क में अगर कोई ऐसा काम होता है तो आप फ़ौरन तनकीद करते हैं, अपने मुल्क में आप क्या कर रहे हैं? हमारे ख़्याल में ये कानून का ढोंग रचाने वाले दूसरे ख़ास तौर पर मुसलमान ममालिक पर ये यलगार करने वाले मुसलमानों के ख़िलाफ़ ही काम करते हैं और ये भी उनकी एक साजिश है कि यहाँ ऐसा बलवा हो जाए जिस पे सियासी रंग चढ़ जाए और सियासी रंग चढ़ाने के लिए ये सब कुछ हो रहा है। वरना कानून से बालातर तो कोई नहीं है, चाहे वो इंग्लैंड हो या पाकिस्तान हो। और उनको इस पे गौर करना चाहिए। वो मुसलमानों के ख़िलाफ़ ऐसी ही मुनाफ़िकाना हरकत करते हैं, ये कोई नई बात नहीं। दूसरी जानब अमरीकी महकमा ख़ारजा के तर्जमान मैथ्यू मिलर का कहना है कि डोनाल्ड ट्रंप के इंतखाबात जीतने पर बानी PTI इमरान ख़ान की रिहाई की बात में कोई हकीकत नहीं। कई बार ये कह चुके हैं, साबका वज़ीर-ए-आज़म के ख़िलाफ़ कानूनी कार्रवाई पाकिस्तानी अदलिया का हक़ है, ये अदलिया का मामला है। जो भी किसी के ख़िलाफ़ कोई फ़ैसला करे, जो फ़ैसला होगा वह कानूनी शवाहद की बुनियाद पर होगा और कानूनी शवाहद की बुनियाद पर ही इमरान ख़ान को अगर पाकिस्तानी अदालतों ने सज़ा दी है तो हम उसमें मुदाखलत नहीं करेंगे और नहीं कर सकते। ये मैथ्यू मिलर का वाज़ेह बयान है और इस बयान से पाकिस्तानी अवाम को भी समझना चाहिए, पाकिस्तानी शराफिया को भी समझना चाहिए कि ये वो शख्स था जो अपने दौरे इक़्तिदार में बार बार ये कहता था कि हम कोई अमेरिका के ग़ुलाम हैं। अगर भाई तुम अमेरिका के ग़ुलाम नहीं हो तो अब उनसे ग़ुलामी की भीख मांग रहे हो,
ان سے سفارشیں کروا رہے ہو. ان کے جو ارکان اسمبلی ہیں کانگریس کے، وہ آپ کے حق میں 60 لوگ خط لکھ رہے ہیں کہ عمران خان کو رہا کروائیں. صدر بائیڈن کو ان کی کانگریس کے 60 ممبران نے خط لکھے، جس کا اعتراف میتھیو ملر نے بھی کیا ہے کہ ہمارے صدر بائیڈن کو یہ خط موصول ہو چکا ہے، لیکن ہم اس کا صحیح وقت پر کوئی جواب دیں گے. ابھی اس کا جواب نہیں دیا انہوں نے. یہ بھی ان کا ذاتی معاملہ ہے، وہ جواب دیں یا نہ دیں. ہم کون ہوتے ہیں کہنے والے کہ ان کو جواب دیں. اب اس بات سے یہ اندازہ لگائیں کہ یہ شخص جس کا نام مجرم عمران خان ہے، اس کو عدالت نے سزا دی ہے اور جیل میں بیٹھا بھی یہ ڈرامے بازیاں کر رہا ہے. اس کو کچھ سوچنا چاہیے، اپنے ملک کا، اپنے عوام کا، اپنے ملک کے تحفظ کا سوچنا چاہیے. مگر یہ جن لوگوں کے ایجنڈے پہ کام کر رہا ہے، ان کے ایجنڈے میں پاکستان کا تحفظ کرنا لکھا ہی نہیں ہے. پاکستان کو بکھیرنا لکھا ہوا ہے، اور یہ ان کا اعلی کار ہے. میتھیو ملر نے یہ بالکل واضح طور پہ کہا ہے کہ ہم کسی ملک کے معاملے میں مداخلت نہیں کریں گے. حالانکہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ خود بھی بڑے جھوٹے ہیں، بہت بڑے جھوٹے ہیں، فریبی ہیں. یہ دھوکہ دیتے ہیں، کہتے کچھ ہیں، کرتے کچھ اور ہیں. جو ان کے اپنے اندر کی بات ہے وہ یہ باہر نہیں لاتے. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم کئی بار کہہ چکے ہیں کہ عمران خان کو ہٹانے میں ہمارا کوئی کردار نہیں، یعنی امریکہ کا کوئی کردار نہیں عمران خان کی حکومت ہٹانے میں. کانگریس کے 60 رکن جو ہیں، انہوں نے صدر بائیڈن کو خط میں کہا ہے کہ اس عمران خان کی رہائی اور اس کی سیکیورٹی کی ضمانت لیں. اور تسی مامے لگتے ہو عمران خان دی سیکیورٹی والے، شرم آنی چاہیے. تم کسی دوسرے ملک کے معاملے میں مداخل کر رہے ہو. اس کی سیکیورٹی ہماری حکومت خود کر رہی ہے. ہماری حکومت کو بھی اس کی سیکیورٹی عزیز ہے. اگر اس کی جان کو اسرائیل نے نکال لیا تو کون روک سکتا ہے؟ موت کا ایک وقت مقرر ہے، اس کی کوئی سیکیورٹی نہیں ہوتی. باقی جب تک وہ زندہ ہے، ہمارے ادارے اس کی سیکیورٹی کرنا جانتے ہیں اور کر رہے ہیں. پاکستانی ارکان قومی اسمبلی نے جو بائیڈن کو لکھے گئے خط کے جواب میں 160 اراکین نے وزیر اعظم شہباز شریف کو خط لکھ دیا. یہ خط حکومتی و اتحادی اراکین اسمبلی نے لکھا ہے. اس خط میں انہوں نے کہا کہ امریکی کانگریس ممبران کے خط کا پاکستان کے اندرونی معاملات میں مداخلت قرار دیا جائے. ہم یہاں عمران خان اور ان کے گروپ سے سوال کرتے ہیں، کس منہ سے یہ لوگ امریکہ کو یہ کہتے تھے کہ ہم تمہارے غلام ہیں، اور آج اس غلامی کی قیمت مانگ رہے ہیں؟ جو در پردہ غلام تھے وہ اپنے غلامی کی رہائی کیوں مانگ رہے ہیں؟ کیا غرض آن پڑی ہے ان کو اس غلام سے؟ عوام کی آنکھوں میں دھول جھونکنا بند کریں، اور عوام کو بھی آنکھیں کھول لینا چاہیے کہ یہ دوگلی پالیسی اختیار کی جاتی ہے. اور اب بھی اس وجہ سے پاکستانی حکمران اور عدلیہ اس مجرم اعلی کار عمران خان کو قرار واقعی سزا دینے میں ناکام رہی ہے، کیونکہ اس کے پیچھے جو لوگ ہیں وہ پاکستانی حکام اور عدلیہ کو مجبور کر رہے ہیں کہ اس کو مجرموں جیسا اس کے ساتھ سلوک نہ کیا جائے. اور ہماری عدلیہ اور ہمارے جیل حکام اس کے ساتھ وہ سلوک نہیں کر رہے جو ایک مجرم کے ساتھ کیا جاتا ہے، اور اس کو تمام قسم کی سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں. اس لیے کہ یہاں ایک پنجابی کی مثال ہے کہ منہ کھاوے تے اکھاں شرمان. اس لیے ہمارے حکمرانوں کی آنکھیں شرما رہی ہیں. دیکھتے رہیں TM نیوز TV. آئندہ پروگرام تک اجازت. اللہ نگہبان.